बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज आपके साथ 2 से 3 बड़ी खबरें शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको मालूम ही होगा कि आज सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से एक नोटिस सामने आया है, जिसमें यह नज़र आ रहा है कि जनाब काजी फायज ईसा साहब की 25 अक्टूबर को जो रिटायरमेंट होने जा रही है, उस पर एक फुल कोर्ट रेफरेंस की तकरीब मुनक्किद होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत नंबर 1 में तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस साहिबान उस फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत करेंगे। उस फुल कोर्ट रेफरेंस में और क्या होगा, ये आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इसके अलावा उस फुल कोर्ट रेफरेंस के बाद एक और अहम तकरीब होगी, उसके बारे में भी बात होगी, मगर उससे पहले एक तकरीब फुल कोर्ट रेफरेंस से पहले यानी 24 अक्टूबर की शाम होनी है, जिसके हवाले से जनाब काजी फायज ईसा साहब ने हामी भर ली है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से जनाब काजी फायज ईसा साहब के एजाज़ में एक अलविदाई इशाइये का एहतमाम किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक ख़त लिखा था चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को, और उस ख़त में उन्होंने अलविदाई इशाइये की पेशकश की थी, दावत दी थी, जिसे आज कबूल कर लिया है। गो कि अभी ये वाज़ेह नहीं है कि उन्होंने कौन सी तारीख दी थी, क्योंकि जो लैंग्वेज है उससे तासुर यही मिलता है कि जो तारीख सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से दी गई थी, जनाब काजी फायज ईसा ने उससे इत्तेफाक नहीं किया। शुक्रिया के साथ ये कहा है कि 24 अक्टूबर की रात को ये इशाइया होना चाहिए, क्योंकि 25 को उनके एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस होगा। ये तो चले मामूल की बातें हैं नाजरीन, जो हमने आपके साथ शेयर की हैं, जो डेवलपमेंट्स हैं। इसमें हम आज कुछ आपके साथ खबरें भी शेयर करेंगे और कुछ तबसरा भी करेंगे। सबसे पहले जो मेरे सामने ख़त का मतन है जनाब काजी फायज ईसा साहब के बिहाफ पर असिस्टेंट रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को लिखा गया है। उसमें वो ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दावत कबूल कर ली है। रिटायरमेंट के एजाज़ में अब अलविदाई इशाइया 24 अक्टूबर को होगा। 10 अक्टूबर को उन्होंने एक ख़त लिखा था, यानी गुज़िश्ता रोज़, और चीफ जस्टिस ने उनका शुक्रिया अदा किया है और कहा है कि चूँकि रिटायरमेंट का फुल कोर्ट रेफरेंस 25 अक्टूबर को है, तो मुनासिब होगा कि अलविदाई इशाइया 24 अक्टूबर को रखा जाए। इसके अलावा जो इससे कबल खबर आई थी वो ये आई थी कि एक नोटिफिकेशन हमारे सामने आया, और ये नोटिफिकेशन है रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का। ये भी एड्रेस किया गया था सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन शहजाद शौकत साहब को, जिसमें यह कहा गया था कि ऑन द रिटायरमेंट ऑफ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ऑनरेबल चीफ जस्टिस अ फुल कोर्ट रेफरेंस हैज़ बीन शेड्यूल्ड इन कोर्ट रूम नंबर 1 सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग इस्लामाबाद ऑन 25/10/2024 फ्राइडे एट 10:30 AM. Kindly make it convenient to attend the same and please send me a copy of your speech in advance. Copy of live sketch of the Honorable Chief Justice of Pakistan is enclosed. Kindly confirm. जजीला असलम। अब जजीला असलम साहिबा जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट हैं, उनकी जानिब से ये ख़त भेजा गया है, जिसमें ये कहा गया है कि अव्वल तो आप शिरकत करें, और जो आपने वहाँ पर तकरीर करनी है बतौर सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, वो भी हमारे साथ शेयर की जाए। अब इसके ऊपर बहुत से लोग बात कर रहे हैं कि क्यों कर तकरीर मंगवाई जा रही हैं। क्या चीफ जस्टिस को डर है कि कोई ऐसी बात ना कह दी जाए, जो नागवार गुजरे और जिससे बाद अज़ा एम्बेरसमेंट फील हो। बहुत से लोग अब इस पर सोशल मीडिया के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, और साथ साथ लाइव स्केच जो है चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का, वो इनक्लोज किया गया है। उस लाइव स्केच में क्या है, अव्वल तो जो स्पीच चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की जानिब से मांगी गई है, ये बेसिकली चीफ जस्टिस ने नहीं मांगी, ये रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से मांगी गई है, और उसको ऑब्वियसली ये एक रिवायत भी है, जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है। पहले भी ऐसा होता है कि जो अटेंडी होते हैं, जिन्होंने तकारीर करनी होती है, उनसे तकारीर पहले मंगवाई जाती हैं, और इसकी एक बुनियादी वजह जो समझ में आती है वो ये होगी कि जो बातें वहाँ पर होंगी, जो सवालात या जो टॉपिक्स जिनको दीगर तमाम शुरका एड्रेस करेंगे, ऑब्वियसली चीफ जस्टिस का खिताब आखिर में होगा, तो वो तमाम उन बातों को अपने खिताब का हिस्सा बनाएं और उसका जवाब वहाँ पर ही बैठ कर दें। ये गालिबन इस वजह से एक प्रैक्टिस की जाती है। ये पहली या कोई गैर मामूली बात नहीं है, इस पर हम खैर इतनी तनकीद कर भी नहीं सकते और ना होनी चाहिए। जहाँ तक एक और बात है कि बहुत से लोग मुझ समेत ये समझ रहे थे कि मुमकिन है काजी फायज ईसा अपने एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस ना लें, और कुछ तो जो ज़्यादा सख्त नाकिद हुए तो ये कहते रहे कि शायद काजी फायज साहब के एजाज़ में कोई अलविदाई इशाइया भी ना रखें। अब ये जो बातें हो रही थी ये बगैर किसी बेस के नहीं हो रही थी। हमारे सामने रिवायात मौजूद है, हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं। अभी रिसेंटली गुज़िश्ता साल
16 सितंबर को जनाब जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब रिटायर हुए। उनकी रिटायरमेंट पर फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं हुआ और ये तय कर लिया था जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने खुद ही कि वो अपने एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लेंगे। और उसमें दो बुनियादी वजूहात थी। एक तो शायद उनको ये खदशा था कि जस्टिस काजी फायद ईसा जो कि उस वक्त सीनियर प्यूनी जज थे और जो उनके दरमियान उस वक्त इख्तलाफात थे, जो उनके दरमियान लड़ाई थी, वो शायद ऐसी कोई बात वहाँ पर ना कर दें ओपन कोर्ट के अंदर अपनी तकरीर के अंदर, क्योंकि सीनियर प्यूनी जज जो होते हैं वो भी फुल कोर्ट रेफरेंस में अपनी तकरीर करते हैं। और ऐसी माजी में कई मिसालें मौजूद हैं जहाँ पर गोइंग चीफ जस्टिस को कमिंग चीफ जस्टिस की जानिब से बड़ी एम्बैरेसिंग किस्म की ऑब्जर्वेशंस का सामना करना पड़ चुका है। तो जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब के हवाले से एक तो ये बताया जाता है, दूसरा ये कि 11 सितंबर को जैसा कि आपको मालूम है नए अदालती साल का आगाज़ हो जाता है और उस नए अदालती साल के आगाज़ पर भी फुल कोर्ट तकरीब हुई थी रेफरेंस की कमरा अदालत नंबर 1 में ही। तो मुमकिन तौर पर जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने कहा हो कि एक रेफरेंस तो हो चुका है, लिहाजा अब दोबारा से रेफरेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। अब उसी जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब की जो मिसाल है या उन्हीं के एग्जाम्पल को लेकर बहुत से लोग ये समझ रहे थे कि जो रवैया जस्टिस उमर अताब बंदयाल का या जो रवैया जस्टिस काजी फायद ईसा साहब का जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब के साथ था, उसके तनाजुर में या उसकी बेस पर जस्टिस बंदयाल साहब ने अगर फुल कोर्ट रेफरेंस लेने से इनकार किया तो मुमकिन तौर पर काजी फायद ईसा साहब भी ऐसा ही करेंगे। और यकीनी तौर पर बहुत से लोग कह रहे थे इस वजह से क्योंकि जस्टिस काजी फायद ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के दरमियान जो लड़ाई है वो तो जस्टिस उमर अताब बंदयाल और जस्टिस काजी फायद ईसा वाली लड़ाई से भी काफ़ी ज़्यादा शदीद है। गो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जानिब से मैं ये ज़रूर कहूँगा, उनको अप्रिशिएट करूँगा कि आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा किया गया है। उनकी जानिब से कोई ऐसी बात नहीं की गई जो उनके कद काट को सूट ना करती हो। बतौर एक जज के, एक सीनियर प्यूनी जज के, उन्होंने कोई पर्सनल अटैक्स नहीं किए। दूसरी जानिब से हम सबको मालूम है जिस तरह की बातें हुई हैं। बहरहाल ये एक अच्छी चीज़ है। इस सब में ये कहा जा रहा था कि शायद जस्टिस काजी फायद ईसा भी पतली गली से निकल जाएंगे और फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लेंगे। ये तो एक बड़ी ब्रेव मूवमेंट है। आई मस्ट अप्रिशिएट काजी फायद ईसा साहब की कि इन सब हालात में जो एक अदालतों में या अदलिया के अंदर एक लड़ाई चल रही है, इख्तिलाफात बढ़ चुके हैं, अक्सरियती जजेस साहिबान काजी फायद ईसा साहब के मुखालिफ कैंप में खड़े हैं। बावजूद इसके काजी फायद ईसा साहब के कॉन्फिडेंस की मैं दाद ज़रूर दूंगा कि उन्होंने अपने एजाज़ में इस फुल कोर्ट रेफरेंस की तकरीब का इनेकाद किया है और 25 तारीख को अब देखना होगा कि उस फुल कोर्ट रेफरेंस में शरीक कौन कौन होगा। क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि फुल कोर्ट रेफरेंस जब होता है तो वहाँ पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान तकरीर करते हैं, पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन फारूक नायक वो तकरीर करेंगे, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शहजाद शौकत साहब तकरीर करेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा तकरीर करेंगे और सबसे इम्पॉर्टेंट तकरीर जिस पर तमाम तर लोगों की नज़रें होंगी वो करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह, सीनियर प्यूनी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। क्योंकि जो गोइंग चीफ जस्टिस होते हैं उनकी बात वाकई उनकी बात से खबर बनती है, उनकी बात पर टिकर भी चलते हैं, सब कुछ होता है, मगर वो एक गोइंग चीफ जस्टिस की बात होती है। जो कमिंग चीफ जस्टिस होते हैं उन्होंने बताना होता है कि वो अपने दौर में एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या करने जा रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट होता है खिताब और तमाम तर नज़रें उसी एक खिताब पर होती हैं। बिलखसूस हम जैसे कोर्ट रिपोर्टर्स की हमें अंदाज़ा होता है, हम कोशिश करते हैं जांचने की, ये जानने की कि ये जज साहब सोच क्या रहे हैं। क्योंकि माइंड यू नाजरीन, एक बात कम से कम मैंने तो सीख ली है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो या कोई भी जगह हो, जब एक शख्सियत किसी आला ओहदे पर पहुंचती है, उस आला ओहदे पर पहुंचने से पहले उसकी राय बहुत से मामलात पर मुख्तलिफ होती है, मगर जब उस आला ओहदे पर वो पहुंचते हैं उस कुर्सी में कुछ ऐसी मकनती सी ताकत होती है कि बड़े बड़ों का मिजाज तब्दील हो जाता है। हमने रिसेंट पास्ट में देखा और अब हमें उम्मीद है कि आइंदा भी ऐसा ही होगा। बदकिस्मती है पाकिस्तान की। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आज जो हैं ऑब्वियसली बहुत से लोगों का ये मानना है कि 25 अक्टूबर के बाद वो नहीं रहेंगे, उनमें बहुत सारी तब्दीलियां आएंगी और वो तब्दीलियां उनका अंदाज़ा हमें होगा 25 तारीख के उस फुल कोर्ट रेफरेंस में, जो कि हमें 17 सितंबर को नहीं हो सका क्योंकि जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को वो मौका नहीं मिला था कि वो अपनी भड़ास निकालें या अपना लाएअमल बताएं कि वो क्या करने जा रहे हैं। अब जनाब मंसूर अली शाह साहब के पास ये बड़ा सुनहरी मौका होगा, वो अब इस मौके को किस तरह अवेल करते हैं। या वो जस्टिस काजी फायद ईसा साहब पर ज़ाती नौयत के अटैक्स करेंगे या जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के
جو متنازع فیصلے ہیں ان پر تنقید کریں گے یا پھر ان سب چیزوں کو پیچھے بھلا کر آگے بڑھیں گے اور جو اپنا مطمع نظر ہے، جو اپنا ان کا فوکس ہے عدلیہ میں، جو وہ کرنا چاہتے ہیں، اصلاحات کرنا چاہتے ہیں، یا ان کا اوورال جو پاکستان کے جوڈیشل سسٹم یا پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں اس کے اوپر جو ان کی نظر ہے، اس کا وہ اندیا دیں گے، وہ اشارہ دیں گے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہ بہت زیادہ فرق ہوتا ہے یہاں پر، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا جسٹس ثاقب نثار صاحب گو کہ جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس آصف سعید کھوسہ کے درمیان کوئی اختلافات ایز سچ سامنے نہیں آئے تھے۔ دونوں بڑے گہرے دوست تھے، ایک ساتھ سپریم کورٹ کے ججز آئے تھے ایلیویٹ ہو کر لاہور ہائی کورٹ سے، اور ایک ہی دن آئے تھے۔ باوجود اس کے جس روز جسٹس ثاقب نثار صاحب ریٹائر ہوئے، جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب سینئر پیون جج تھے۔ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کی وہ تقریر جو تھی وہ بڑی سخت تھی۔ انہوں نے جسٹس ثاقب نثار صاحب کے اوپر بڑی سخت تنقید کی تھی، نام لیے بغیر انہوں نے ان کے ڈیم فنڈ سے لے کر مختلف جو ایڈونچرز تھے ثاقب نثار صاحب کے دور میں لیے گئے، ان پر سوالات اٹھائے تھے۔ اور آپ کو یاد ہوگا ایک مشہور زمانہ انہوں نے جملہ کہا تھا کہ وہ ڈیمز بنائیں گے، مگر وہ ڈیم بنائیں گے زیر التوا مقدمات کے آگے، یعنی جو مقدمات ہے، جو پینڈنسی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے وہ ڈیمز بنائیں گے، بند بنائیں گے۔ یہاں پر ہم نے دیکھا ریسنٹلی، آپ کو یاد ہوگا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے ایک بات مجھے یاد آ گئی۔ جب جسٹس میاں ثاقب نثار صاحب کی ریٹائرمنٹ تھی، اس وقت جسٹس منصور علی شاہ ایک جونیئر جج تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی سویٹ جسٹس کا جو ایک مقولہ ہے اس کے اوپر بڑے فٹ بیٹھتے ہیں، یا وہ ان کو لینا آتا ہے، سویٹ جسٹس کرنا آتا ہے۔ آپ کو معلوم ہی ہوگا، آپ سب نے سنا ہوگا، تھوڑی سی پرانی بات ہے، سپریم کورٹ پشاور رجسٹری میں جسٹس ثاقب نثار صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بیٹھا تھا۔ غالباً جو اسپتالوں کا فضلہ ہوتا ہے اس کا مقدمہ تھا، سو موٹو تھا۔ اس پر سماعت کے دوران جناب قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس منصور علی شاہ بائیں اور دائیں جانب بیٹھے تھے جسٹس ثاقب نثار صاحب کے۔ جسٹس ثاقب نثار چیف جسٹس تھے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کچھ سوالات اٹھا دیے اس مقدمے پر کہ یہ از خود نوٹس لیا کیسے گیا۔ ایڈوکیٹ جنرل سے انہوں نے کچھ سوالات کیے اور کچھ تلخ سوالات، مشکل سوالات جب انہوں نے پوچھے بار بار، تو جسٹس ثاقب نثار صاحب نے بغیر کسی وجہ کے اٹھ کھڑے ہو کر کمرہ عدالت سے جانا بہتر سمجھا اور وہ کمرہ عدالت سے اٹھ کر چلے گئے۔ جسٹس قاضی فائز صاحب ان کو دیکھتے رہ گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ بھی بعد ازاں ان کو فالو کرتے ہوئے نکل گئے کمرہ عدالت سے۔ تھوڑی دیر کے بعد بتایا یہ گیا کہ جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کو جاری رکھا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب مائنس ہو گئے۔ بعد ازاں قاضی فائز صاحب نے ایک اپنے ایڈیشنل نوٹ میں بتایا کہ انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بینچ بعد میں بیٹھ بھی گیا، اور یہ بھی نہیں پتہ تھا کہ کیوں کر پہلے اٹھ کر گیا تھا۔ قاضی فائز صاحب اسی وقت اپنا بدلہ چکا لیتے ہیں، مگر ہم نے اس وقت دیکھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا وہ روپ جو پہلے نہیں دیکھا تھا۔ ثاقب نثار صاحب کی ریٹائرمنٹ سے تقریباً یہ واقعہ 8 یا 9 مہینے پہلے کا تھا۔ جس روز ثاقب نثار صاحب ریٹائر ہو رہے تھے اس سے ایک دن قبل سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر ایک نوٹ ہمیں نظر آیا، اور وہ نوٹ تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی جانب سے، اور وہ نوٹ تھا اس سماعت کے بعد جو نوٹ جسٹس قاضی فائز صاحب یا جسٹس ثاقب نثار صاحب اپنے آرڈر تقریباً 8-9 مہینے پہلے جاری کر چکے تھے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ان کی ریٹائرمنٹ سے صرف ایک دن پہلے وہ نوٹ ویب سائٹ پر جاری کروایا، جس میں انہوں نے ثاقب نثار صاحب کے کنڈکٹ پر سوالات اٹھائے تھے، اور پھر اگلے روز جب فل کورٹ ریفرنس ثاقب نثار صاحب کے اعزاز میں وہ اس ریفرنس میں شریک بھی نہیں ہوئے تھے۔ تو اس بنیاد پر بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ممکن ہے جسٹس منصور علی شاہ کل مطلب 25 تاریخ کو فل کورٹ ریفرنس میں شرکت بھی نہ کرے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر انہیں شرکت کرنا ہوگی، انہیں کرنا چاہیے۔ ایک تو ہمیں آپ کی لڑائی سے کوئی سروکار نہیں ہے، آپ کے ذاتی اختلافات، ہم سے مراد عوام ہے۔ عوام کو چاہیے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا موقف عوام جاننا چاہیں گے کہ بھائی آئندہ آنے والے چیف جسٹس کیا سوچ رہے ہیں، اور یہ ضروری ہے ان کے پاس یہ موقع ہوگا کہ وہ ایڈریس کرے ان تمام تر ایشوز کو جو اس وقت چل بھی رہے ہیں، جن کو وہ اپنے عدالتی فیصلوں میں بھی کہہ چکے ہیں، اور جو ان کے تحفظات ہیں ایگزیکٹو سے متعلق ان کو بھی کہنے کا وہ موقع ہوگا۔ کیونکہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ ججز صاحبان صرف ججمنٹس کے ذریعے بات کرتے ہیں، اور ان کے پاس کوئی موقع نہیں ہوتا۔ پھر آف دا ریکارڈ گفتگو صحافیوں سے کبھی ہو جانا، وہ بھی پھر بات
درست انداز میں پورٹرے نہیں ہوتی، تو یہ بڑا سنہری موقع ہوتا ہے نہ صرف ججز صاحبان کے پاس بلکہ اٹارنی جنرل ہوں یا بار ایسوسیشنز، بار کونسلز کے پاس، کہ وہ اپنے دل کی بات کہہ لیتے ہیں۔ تو یہاں پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے پاس موقع ہوگا، اگر وہ اپنا لائے عمل بتا دیں تو وہ مناسب ہوگا۔ ہاں، اگر انہوں نے فوکس سارا ہی جسٹس قاضی فیصل صاحب کے گزشتہ 1 سال کے اوپر رکھنا ہے تو یہ ان کی مرضی ہے، مگر اس سے کم از کم جو وہ اہم موقع ہے اس کو گنوا دیں گے۔ جسٹس قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کہنی ہے وہ کہیں گے، مگر مین پارٹ ہوگا آگے کا ان کا کیا مطمع نظر ہے، کیا لائے عمل ہے، وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اور پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جسٹس منصور علی شاہ تو چلیں، ان کا ضروری ہے اس اجلاس میں شریک ہونا ایز سینئر پیونی جج، انہوں نے تقریر کرنی ہے۔ جسٹس منیب اختر ہوں یا دیگر ججز صاحبان، جسٹس عطر من اللہ ہوں، جسٹس عائشہ ملک ہوں، یہ وہ ججز صاحبان ہیں جن پر ذاتی نوعیت کے اٹیکس بھی کر رکھے ہیں جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے تو بدقسمتی کے ساتھ کوئی بچہ بھی نہیں ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں ان ججز صاحبان کی، چلیں یہ آئیں یا نہ آئیں اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا، فرق پڑتا ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے نہ آنے کا۔ تو میری جہاں تک انڈرسٹینڈنگ ہے وہ آئیں گے اور اپنی تقریر بھی وہاں پر کریں گے۔ اب جسٹس قاضی فیصل صاحب کے ہم بات کر رہے ہیں کہ کوئی بھی ان سے بچا نہیں ہے۔ آج جو انہوں نے کیا ہے دوران سماعت، مقدمہ تھا بلے کے نشان کا، جسے وہ کہتے ہیں انٹرا پارٹی انتخابات کا تھا۔ میڈیا پر انہوں نے بالخصوص کورٹ رپورٹرز کی طرف دیکھ کر کمرہ عدالت میں بیٹھے ہوئے ڈسٹنگوشڈ لوگوں کا اشارہ دے کر انہوں نے اپنا جو غصہ ہے وہ نکالا ہے۔ اور ناظرین، بدقسمتی یہ ہے کہ یہ اب معمول بن چکا ہے، عادت بن چکی ہے۔ جب اور کچھ نہیں ہے، جب اپنے ہی فیصلوں کا بھار آپ اٹھانے جوگے نہ رہیں تو پھر آپ صحافیوں کا کندھا استعمال کرتے ہیں اور تمام چیزیں صحافیوں پر ڈال دیتے ہیں، کورٹ رپورٹرز پر ڈال دیتے ہیں کہ یہ انہوں نے کیا ہے، میں نے تو کچھ نہیں کیا، خود پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں۔ حد ہوتی ہے ویسے ہر چیز کی۔ ہم نے دیکھا آپ نے صحافیوں کو کرائے کے صحافی کہا، کبھی ڈالر خور کہا، کبھی کچھ کہا، کبھی کچھ کہا، کبھی پروپیگنڈسٹ کہا۔ آج آپ نے انہیں ڈرم بیٹرز کہہ دیا، جسے اب اردو زبان میں ترجمہ کر کے سوشل میڈیا پر لوگ ڈھولچی کہہ رہے ہیں، کچھ میراثی بھی کہہ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اور کیا رہ جاتا ہے؟ فرسٹریشن کا یہ لیول ہے کہ آپ اپنے ہی فیصلوں پر جو تنقید ہو رہی ہے اس کو برداشت نہیں کر پا رہے، اپنے ہی فیصلوں میں ہوئی غلطیوں کی نشاندہی کرنے کی بجائے الٹا آپ ان وسل بلوز کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں جو اپنی دانست میں، اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اس فیصلے کو عوام کے سامنے بیان کر رہے ہیں۔ اب یہ کہہ دینا کہ بھائی یہ معاملہ تو بلے کے نشان کا تھا ہی نہیں، تو پھر بلے کا نشان کہاں گیا 13 جنوری کے فیصلے کے بعد؟ 8 فروری کے انتخابات میں یا 8 فروری کے انتخابی بیلٹ پیپرز کے اندر مجھے تو بلے کا نشان کہیں نظر نہیں آیا۔ تو یہ بات کہہ دینا کہ بھائی فیصلہ بلے کے نشان کا تھا، نہیں، فیصلے کی بات نہیں ہے مائی لارڈ، بات ہے فیصلے کے اثر کی، اس فیصلے کا ایفیکٹ کیا ہوا ہے یہ بھی تو آپ دیکھیں۔ بہرحال اب مزید بات کیا کی جائے، آپ اب ریٹائر ہو رہے ہیں اور لیکن ریٹائرمنٹ سے پہلے بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کچھ نیا کرنے جا رہے ہیں۔ 21 تاریخ آپ نے دے دی ہے، ابھی میرے سامنے وہ حکم نامہ آیا ہے جو آپ نے جاری کیا ہے۔ آج کی سماعت کا اگر ناظرین میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں 2 سے 3 منٹ میں، کہتے ہیں جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جو آج انٹرا کورٹ انتخابات نظر ثانی درخواست پر سماعت ہوئی، سپریم کورٹ کے 13 جنوری کے فیصلے پر نظر ثانی درخواست دائر کی گئی۔ پی ٹی آئی کے وکیل حامد خان کی جانب سے التوا کی درخواست سامنے آئی۔ حامد خان نے بتایا کہ خاندانی مصروفیات کے باعث التوا مانگ رہے ہیں، مگر عدالت کو ان خاندانی مصروفیات بارے آگاہ نہیں کیا کہ وہ کون سی مصروفیات ہیں۔ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ وکیل کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ محض التوا کی درخواست دائر کر دینے سے سماعت مؤخر نہیں ہو جاتی۔ عدالت موجودہ حالات میں سماعت ملتوی کرنے کی قائل نہیں، انصاف کے مفاد میں سماعت مؤخر کی جاتی ہے۔ آئندہ التوا نہیں دیا جائے گا۔ توقع ہے آئندہ سماعت پر کارروائی آگے بڑھے گی۔ 2 فاضل ججز جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی کی آئندہ ہفتے عدم دستیابی کے باعث سماعت اب 21 اکتوبر تک ملتوی کی جاتی ہے۔ تحریری حکم نامے کی کاپی پی ٹی آئی کے وکلاء اور ایڈوکیٹ آن ریکارڈز کو بھیجنے کی ہدایت۔ ایڈوکیٹ حامد خان کی عدم دستیابی کے باعث دیگر وکلاء کو پیش ہونا چاہیے تھا۔ یہ وہ حکم ہے، لیکن اس میں موسٹ امپورٹنٹ جو چیز ہے ناظرین، ایک تو اس کی کاز لسٹ جاری ہو چکی ہے کہ آئندہ 21 اکتوبر کو بروز سوموار 11:30 بجے سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت نمبر 1 میں ریویو پٹیشن پر سماعت ہوگی، اور یہ بھی باور کروا دیا گیا ہے کہ کوئی التوا نہیں ملے گا، یعنی
उसी रोज़ डिसाइड होगा, कार्रवाई आगे बढ़ेगी। अब आगे बढ़ेगी या उसी रोज़ ये मामला कंक्लूड हो जाएगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। अगर चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब ये चाहते तो इस मुकदमे को 21 के बाद यानी 25 के बाद भी समाअत के लिए मुकर्रर कर सकते थे, मगर उनकी ख्वाहिश है कि वो खुद अपने होते हुए, क्योंकि ये उनका तहरीर करदा एक तारीखी दस्तावेज़ है, इसको खुद ही वो कहें कि ये दुरुस्त था और अपना जो गम व गुस्सा है, जैसा कि उन्होंने आज उसका इजहार किया है, एक मरतबा फिर करें। मगर इसका इफ़ेक्ट नाजरीन इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। जो 13 जनवरी का फ़ैसला है उसके अगेंस्ट रिव्यू पर जनाब काजी फाइज ईसा साहब कुछ ऐसी बातें भी कह सकते हैं, ऐसी बातें भी लिख सकते हैं जिसका असर डायरेक्टली जो आइनी तरमीम है या जो 8 जजेस का अक्सरियती फ़ैसला है उस पर पड़ सकता है। मैं अगली वीडियो में आपके साथ ये पॉइंट्स भी शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह अब भी मौका है काजी फाइज ईसा और हमारी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन, इस्टेब्लिशमेंट के पास आइनी तरमीम को बग़ैर 63A को छेड़े हुए कामयाब बनाने का। आज की इस वीडियो को से इतना ही, इजाज़त दीजिए।